मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का हतमी फैसला आज मुतवक्के। PTI को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का इजलास आज दोबारा होगा। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद से मुतालिक मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लिया जाएगा। गुज़िश्ता रोज मखसूस नशिस्तों बारे इलेक्शन कमीशन का इजलास बेनतीजा खत्म हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने कौमी असम्बली, KP, पंजाब और सिंध असम्बलियों में मखसूस नशिस्तें PTI को देने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस तैनाती से मुतालिक जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। एडहॉक जजेस के लिए सुप्रीम कोर्ट के 4 रिटायर्ड जजेस के नाम तजवीज़। जस्टिस रिटायर्ड बशीर आलम, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर, जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम, मियां खेल और जस्टिस रिटायर्ड तारिक मसूद के नाम तजवीज़ किए गए। जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम मियां खेल तैनाती पर रजामंदी जाहिर कर चुके। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर की सुप्रीम कोर्ट का एडहॉक जज बनने से माजरत। जस्टिस रिटायर्ड बशीर आलम ने भी एडहॉक जज की जिम्मेदारी लेने से माजरत की थी। सेनेटर शिबली फराज का चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के नाम खत। जुडिशल काउंसिल से एडहॉक जजेस की तजवीज़ मुस्तरद करने का मुतालबा। एडहॉक जजेस की तकर्री से यही तासुर जाता है कि ये सब एक जमात के लिए किया जा रहा है। ये तासुर नहीं जाना चाहिए कि अदलिया में एक जमात के खिलाफ आरा को बैलेंस करने की कोशिश है। मुस्तकिल जजेस की तकर्री के बाद ज़ेरे इल्तवा मुकदमात को वजूहात बनाकर एडहॉक जजेस की तकर्री नहीं हो सकती। खत का मतन। बिजली की कीमत में 18 रुपए फी यूनिट कैपेसिटी चार्जेस हैं। बिजली की फी यूनिट कीमत 35 रुपए है, इसमें टैक्सेस शामिल नहीं। बिजली की पैदावारी कीमत 8 से 10 रुपए फी यूनिट है। बिजली के तरसीली निज़ाम के चार्जेस फी यूनिट 1.5 से 2 रुपए है। डिस्कोस के अखराजात फी यूनिट 5 रुपए पड़ते हैं। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी की गुफ्तगू। कहा, महंगाई की लहर में बिजली भी अपना पूरा हिस्सा डाल रही है। बिजली रेट से सारिफीन बहुत तंग हैं। हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज पावर सेक्टर के कर्जों को वापस करना है। डॉलर और रुपए के कदर की वजह से कर्जे बहुत बढ़ चुके हैं। दरामदी कोयले के प्लांट मकामी कोयले पर मुंतकिल करने से 2 से 2.5 रुपए फी यूनिट कमी आएगी। कई साल से श्रीलंका में फंसे पाकिस्तानी कैदियों को 7 रोज में पाकिस्तान वापस लाने का फैसला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से श्रीलंका के हाई कमिश्नर की मुलाकात। पाकिस्तानी कैदियों की वतन वापसी के लिए जरूरी कार्रवाई जल्द मुकम्मल करने पर इत्तफाक। श्रीलंकन हाई कमिश्नर की पाकिस्तानी कैदियों की रिहाई के लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, श्रीलंका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात वक्त के साथ मजबूत हुए हैं। डोनाल्ड ट्रंप का रिपब्लिकन सदारती नामजदगी कबूल करने का ऐलान। उम्मीद के पैगाम के साथ सबके सामने खड़ा हूँ। हमें अमरीकी मुआशरे से तकसीम को ख़त्म करना है। मिलकर तरक्की और आज़ादी के नए दौर का आगाज़ करेंगे। तमाम अमरीकियों के लिए सदारती इंतखाब लड़ रहा हूँ। हम मिलकर अमरीका को एक मुल्क बनाएंगे। कातिलाना हमले में मेरी जान बाल बाल बच गई। मुझे लगने वाली गोली 1 इंच और इधर होती तो मेरी जान जा सकती थी। कोई चीज़ मुझे अपने मिशन से पीछे नहीं हटा सकती। सीक्रेट सर्विस ने खुद को खतरे में डालकर मुझे बचाया। डोनाल्ड ट्रंप का रिपब्लिकन कन्वेंशन से खिताब। अमरीकी सदर जो बाइडन पर बतौर सदारती उम्मीदवार दस्तबरदार होने के लिए दबाव। जो बाइडन ने सोच बचा शुरू कर दी। अमरीकी सदर का 1 हफ्ते में दस्तबरदार होने का 90% इम्कान है। अमरीकी मीडिया का दावा। इलेक्शन मनसूख करार देने की बात हो रही है। आईनी ब्रेकडाउन होने वाला है। हम ऐसी किसी भी सूरत हाल का भरपूर दिफा करेंगे। इलेक्शन के नतीजे में हमें जो स्पेस मिली उसके 1-1 इंच का दिफा करेंगे। हमारे पास जो दुआ मौजूद है इस्तेमाल करेंगे। मुल्क में गैर यकीनी माहौल है जिसमें सियासतदानों के साथ अदलिया का भी हिस्सा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का निजी TV को इंटरव्यू। कहा, तहरीक इंसाफ पर 9 मई सानहे के फौरी बाद पाबंदी लगनी चाहिए थी। बानी PTI की रिहाई की सूरत हाल नजर नहीं आ रही। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हामिद खान ने भी मुल्क में आईनी ब्रेकडाउन का खदशा जाहिर कर दिया। कहा, मौजूदा हुकूमत खुद
غیر آئینی حرکتوں سے ملک کو آئینی بریک ڈاؤن کی جانب لے جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو آئینی نظام تباہ ہو جاتا ہے۔ پہلے بھی اسی وزیر اعظم نے انتخابات سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کیا تھا۔ حامد خان نے کہا سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی غلط اور بدنیتی پر مبنی اقدام ہے۔ ماضی میں غلط فیصلے کرنے کے لیے ایڈ ہاک ججز کو استعمال کیا گیا۔ پاکستان بار کونسل میں کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ کی لائن کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، وہ وکیلوں کی نمائندگی نہیں کرتے۔ سنم جاوید کو مقدمے سے ڈسچارج کرنے کے فیصلے کے خلاف ایف آئی اے کی اپیل کی۔ ڈیوٹی میجسٹریٹ کے پاس اختیار ہی نہیں، مقدمے کے سے ڈسچارج کر دیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کیس کا کوئی بھی ریکارڈ پیش نہیں کیا گیا۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر کا عدالت میں بیان، سیشن جج نے 23 جولائی کے لیے فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ اور سندھ اور بلوچستان کے مختلف شہروں میں بارش۔ حیدرآباد میں مانسون کی پہلی بارش سے نشیبی علاقے زیرآب۔ کوئٹہ، یوب، سبی، قلات اور مستونگ میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش۔ اسلام آباد، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان میں بادل برسنے کی پیشگوئی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں 21 جولائی تک وقفے سے بارش کا امکان۔ موسلادھار بارش سے کے پی، مری، گلیات اور کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ایف بی آر میں اصلاحات اور ڈیجیٹائزیشن کے حوالے سے اہم جائزہ اجلاس۔ ڈیجیٹائزیشن کے حوالے سے گزشتہ 8 ہفتوں کی پیش رفت پر بریفنگ۔ دولت مند اور سرمایہ دار کو ترجیحی بنیادوں پر ٹیکس نیٹ میں لایا جائے اور غریب طبقے پر اضافی بوجھ نہ ڈالا جائے، وزیر اعظم کی ہدایت۔ کہا گزشتہ 4 مہینوں میں ٹیکس ری فنڈ میں 800 ارب روپے کا پکڑا گیا ہے، جبکہ ٹیکس ری فنڈ کا نظام مزید بہتر بنائیں گے۔ ایف بی آر میں اصلاحات کے محصولات میں اضافہ ممکن ہے۔ اصلاحات کے حوالے سے ایف بی آر کے کئی منصوبوں میں غیر ضروری تاخیر انتہائی افسوسناک ہے۔ پاکستان اور چین کے تعلقات غیر معمولی ہیں۔ دونوں ممالک کے تعلقات باہمی اعتماد اور حمایت پر مبنی ہیں۔ پاک فوج اور پیپلز لبریشن آرمی کے درمیان تعلقات مضبوط ہیں۔ دونوں افواج دو طرفہ فوجی تعاون جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آرمی چیف جنرل سعید عاصم منیر کا جی ایچ کیو میں تقریب سے خطاب۔ چینی سفیر نے پی ایل اے کے قیام کے سالگرہ کی تقریب کی میزبانی کرنے پر آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا۔ کہا پاکستانی فوج ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سب سے آگے رہی ہے۔ پاکستان نے خطے کے امن و استحکام کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کوئی بھی طاقت چین اور پاکستان کے درمیان آہنی دوستی اور دونوں افواج کے درمیان بھائی چارے کو ختم نہیں کر سکتی۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں چین کے پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کے 97ویں سالگرہ کے تقریب منعقد ہوئی ہے۔ پاکستان میں چین کے سفیر جیانگ سونگ تقریب میں مہمان خصوصی تھے۔ میجر جنرل وانگ سونگ، دفاعی اتاشی، چینی سفارت خانے کے حکام اور پاکستان کے تینوں مسلح افواج کے افسران کی شرکت۔ آرمی چیف نے چینی مہمانوں کا استقبال کیا۔ آرمی چیف کی پی ایل اے کو مبارکباد۔ چینی دفاعی سلامتی اور ملک کی ترقی میں پی ایل اے کے تعاون کی تعریف۔ آئی ایس پی آر۔ نائب ترجمان امریکی وزارت خارجہ ویدانت پٹیل کا کہنا ہے صحافیوں کو آزادی سے اپنا کام کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ صحافیوں کا تحفظ اور حفاظت دنیا میں اہمیت کا حامل ہے۔ صحافت ایسا مسئلہ ہے جس کو شدت سے محسوس کرتے ہیں۔ صحافی امریکہ میں ہوں، پاکستان میں یا غزہ میں، ان کی حفاظت ضروری ہے۔ غزہ میں اسرائیل کے حملے جاری، بیوریج اور العودہ میں بمباری، 8 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل۔ اسرائیلی فوج نے 10 روز میں اقوام متحدہ کے 8 پناہ گزین اسکولوں کو نشانہ بنایا۔ غزہ میں صہیونی جارحیت میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 38,848 ہو گئی، 89,459 افراد زخمی ہوئے۔ اسرائیل کا جنوبی لبنان میں بھی فضائی حملہ، 4 شہری جاں بحق، درجنوں شدید زخمی، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ صہیونی حملے میں متعدد عمارتیں زمین بوس، امدادی کارروائیاں جاری۔